सच बता रहा कौन मैं। है तो? मोहम्मद इसराइल नाम है मेरा। कौन है तो? नबी हूँ मैं, आखिरी नबी। हाँ। आखिरी नबी तो है। अच्छा, एक मरतबा और बता। आखिरी नबी हूँ मैं। सामाईन व नाज़रीन, इस शख्स की ये वीडियो तो आपने कई बार देखी होगी और इसके ताल्लुक़ से बहुत सारी बातें भी आपने सुन ली होगी, क्योंकि आजकल ये वीडियो बहुत ही वायरल है। लेकिन क्या आपको पता है कि ये शख्स कौन है और इसका ताल्लुक़ किस जमात से है? वैसे तो ये देवबंदी मज़हब का मानने वाला है और इसके ताल्लुक़ से ये बताया जा रहा है कि इसका ज़हनी तवाज़ुन सही नहीं है और ये अजीब अजीब बहकी बहकी बातें कर रहा है। मसलन अपना आखिरी नबी होना भी बता रहा है, जैसा कि आपने वीडियो में देखा है। लेकिन सवाल ये है सामाईन व नाज़रीन कि इसकी ये हालत कैसे हुई और क्या वाकई जैसा इसके बारे में बताया जा रहा है असल मामला वैसा ही है या और कुछ है? यही आज की इस मुख्तसर वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो चलें बिला ताख़िर वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं असल मामले को। बातिल का रद्द करेंगे हम हैं बरेली वाले। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, इस वीडियो को देखने के बाद लगता तो नहीं है कि ये शख्स किसी किस्म की बीमारी या जहनी परेशानी का शिकार है, मगर चूँकि ये देवबंदी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला है इसलिए इसके बारे में कई सारे देवबंदियों ने यही बात बताई है कि इस शख्स का जहनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं है और भी बहुत कुछ कहते हैं वो लोग। लीजिए एक देवबंदी ही की ये वीडियो आप पहले मुलाहिज़ा फरमा लें, फिर इसकी तफसीली मालूमात आपके सामने मैं पेश करूँगा। मुहतरम नाज़रीन किराम, पानीपत से एक बड़ी अफसोसनाक ख़बर इस वक्त सामने आई है। एक मलऊन शख्स है जो अपने आप को नबी का दावा कर रहा है और अपना नाम इसराइल बतला रहा है और कह रहा है कि मैं नबी आखिरुज़्ज़मा हूँ और नबूवत मुझ पर ख़त्म है। इस तरीक़े की जसारत ये शख्स कर रहा है। सच बता रहा मैं। कौन है तो? मोहम्मद इसराइल नाम है मेरा। कौन है तो? नबी हूँ मैं, आखिरी नबी। हाँ। आखिरी नबी तो है। एक मरतबा और बता। आखिरी नबी हूँ मैं। ये शख्स कौन है? ये तकरीबन 3 माह से विद्यानंद कॉलोनी मदीना मस्जिद पानीपत में ये शख्स नमाज और दुआ का एहतिमाम बड़ी पाबंदी से करता था और लोगों की नज़रों में कुतुब और अब्दाल वली कामिल बना हुआ था। जब भी इस शख्स से कोई सवाल किया जाता तो बस एक ही अल्फाज से जवाब देता, किसी से कुछ नहीं होता, सब अल्लाह से होता है। कोई नाम पूछता तो यही कहता, नाम से क्या होता है, सब अल्लाह से होता है। और इसके अलावा ये मलऊन शख्स लोगों को दीन की दावत देता है। हिंदुओं की दुकान और मकान में भी जाकर दीन की दावत देता और सब के साथ यही अल्फाज और इस्तिलाह होती है कि सब अल्लाह से होता है, जिसकी बुनियाद पर एक बार तो सब हिंदू जमा हो गए थे, फिर उनको समझा बुझाकर शांत किया। अलगज़ अब ये शख्स सारी हदें पार कर चुका है और ये शख्स अपने आप को नबी कह रहा है, नबूवत का दावा कर रहा है। हालांकि एक मुसलमान का, ईमान वाले का अक़ीदा ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, आप पर नबूवत ख़त्म हो गई है। कुरान से, हदीस से ये बाकायदा सरी तौर से साबित है। अब अगर कोई शख्स भी आपके बाद नबूवत का दावा करता है तो वो झूठा है, मुर्तद है, जहन्नमी है, खारिज अल इस्लाम है। ऐसे शख्स के लिए सज़ा का हुक्म दिया गया है। अगर इस्लामी हुकूमत हो तो दिन उसको कैद किया जाएगा और उससे तौबा कराई जाएगी। अगर वो नहीं मानता है, नबूवत का दावा करता है, तो उसे कत्ल कर दिया जाए। और ये सिर्फ एक ही नहीं है, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नबूवत के झूठे दावेदारों की निशानदही की, बल्कि उनकी तादाद भी बयान फरमा दी थी। हदीस के अंदर आता है, हज़रत सौबान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अन्नहु सयकूनु फ़ी उम्मती सलासून कज़्ज़ाबून कुल्लुहुम यज़अमु अन्नहु नबिय्युन व अना ख़ातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी, कि मेरी उम्मत में 30 अशख़ास कज़्ज़ाब होंगे, उनमें से हर एक कज़्ज़ाब को गुमान होगा कि वो नबी है, हालांकि मैं ख़ातमुन नबिय्यीन हूँ और मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। अगर कोई शख्स हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबुव्वत या रिसालत का दावा करे, खा वो किसी माना में हो, वो काफिर, काज़िब, मुर्तद और खारिज अज़ इस्लाम है। और जो शख्स इसके कुफ्र और इर्तिदाद में शक करे या उसे मोमिन, मुज्तहिद या मुजद्दिद वगैरह माने, वो भी काफिर, मुर्तद और जहन्नमी है। इसलिए उलमा की ज़िम्मेदारी है, जो पानीपत के उलमा हैं, कि आवाम को इससे बाखबर करे और इस शख्स को इसके
کیفر کردار تک ضرور پہنچانے کی کوشش کریں۔ محترم سامعین و ناظرین، اب آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ یہ شخص جسے ملعون، مرتد، خارج از اسلام، پاگل اور بھی کیا کیا کہا جا رہا ہے، اس کی یہ حالت کیسے ہوئی؟ تو آپ کو بتا دوں کہ اس کی حالت جاہلوں کی جماعت یعنی تبلیغی جماعت میں جانے کی وجہ سے ہوئی ہے۔ جی ہاں، تبلیغی جماعت کا یہ سائیڈ ایفیکٹ ہے۔ اور آپ ابھی تھوڑی دیر پہلے سن ہی چکے ہیں کہ یہ شخص پہلے تو ولی قطب ابدال بنا پھرتا تھا اور پھر اب نبی ہونے کا دعویٰ کرنے لگا، اور یہ سب ہوا جاہلوں کی تبلیغی جماعت میں جانے سے۔ وہیں سے اس کا معاملہ بگڑا ہے۔ اب آپ کہیں گے، یا جو بھی دیوبندی وہابی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے وہ بھی یہی کہیں گے کہ اس بات کی دلیل کیا ہے؟ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ بلا دلیل رد باطل ریئیکشن یوٹیوب چینل پر بات نہیں کی جاتی ہے۔ لہٰذا اب آپ کی معلومات کے لیے فضیل احمد ناصری دیوبندی کی یہ ویڈیو پیش ہے۔ دیکھیں یہ جناب اس شخص کے بارے میں کیا ہی خوب انکشاف کرتے ہیں۔ ابھی میں نے 2 دن پہلے پانی پت والے ایک نالائق کا ویڈیو ڈالا جو نبوت کا دعویٰ کر رہا تھا، تو ممبئی سے ایک جماعتی بھائی کا میرے پاس فون آیا کہ مولانا آپ نے بغیر تحقیق کے ہی اسے اپنے چینل سے کیوں نشر کر دیا؟ اس سلسلے میں آپ کو گفتگو کرنی ہی تھی تو پہلے آپ تحقیق کرتے، اس کے بعد خبر عام کرتے۔ میں نے استفسار کیا تو انہوں نے بتایا کہ وہ بندہ پاگل ہے، وہ تبلیغی جماعت میں وقت لگا چکا ہے۔ جماعت میں گردش کے دوران اس نے جو ضربیں لگائیں اور وظیفے کیے، ان کی وجہ سے اس کا دماغ کنٹرول سے نکل گیا اور اس نے یہ حرکت شروع کر دی۔ وہ کوئی عالم نہیں ہے، حافظ بھی نہیں ہے، بس ایک عام آدمی ہے۔ وظیفے کی کثرت کی وجہ سے وہ پاگل ہو گیا اور پاگل پن میں اس نے یہ دعوے کر ڈالے۔ اس کے گھر والے بہت پریشان ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اس کا علاج کرایا جائے، لیکن اس کا علاج اتنا مہنگا ہے کہ اہل خانہ اس کے تحمل کی پوزیشن میں نہیں۔ میں نے کہا کہ بھائی حکم تو ظاہر پر لگتا ہے، اب اس کی وجہ سے یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ وہ پاگل ہے یا اپنے مکمل ہوش و حواس میں۔ منصور حلاج کو پھانسی پر چڑھا دیا گیا تھا کیونکہ اس کا ظاہر شریعت کے خلاف تھا۔ صوفی سرمد شہید کو پھانسی پر چڑھا دیا گیا کیونکہ ان کا ظاہر بھی شریعت سے صاف ٹکرا رہا تھا۔ ہماری شریعت ظاہر دیکھتی ہے اور اسی کے مطابق فیصلہ سناتی ہے، رہا باطن تو اس کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے، آخرت میں اللہ جانے اور بندہ جانے۔ تو سن لیا سامعین آپ نے، یہ شخص نہ عالم ہے نہ حافظ، مگر ولی قطب ابدال بنتے بنتے نبی ہونے کا دعویٰ کرنے لگا، جسے دیوبندیوں نے ذہنی توازن بگڑنے کا نام دیا۔ لیکن اس شخص کا دماغ بھی خراب ہوا تو کہاں ہوا؟ تبلیغی جماعت میں، جہاں کیا کیا ہوتا ہے اس پر تفصیلات خود دیوبندیوں کی طرف سے پیش کیے جاتے رہے ہیں، اور اب بھی یہ سلسلہ جاری ہے، جسے آپ یوٹیوب پر بآسانی ملاحظہ کر سکتے ہیں، یا پھر ہم سے جڑے رہیں، ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں۔ رفتہ رفتہ آپ کو بہت کچھ تبلیغی جماعت اور دیوبندیوں کے بارے میں معلوم ہو جائے گا۔ تو بس سامعین و ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو لائک کر کے جتنا شیئر کر سکتے ہیں کر دیجئے، تاکہ لوگوں کو، خصوصاً وہ لوگ جو کم پڑھے لکھے ہیں یا سیدھے سادے لوگ ہیں، ان تک یہ ویڈیو ضرور پہنچا دیں، یا جو لوگ تبلیغی جماعت والوں کو بہتر سمجھنے کی حماقت کرتے ہیں ان تک یہ ویڈیو پہنچا دیں، تاکہ ان کو پتہ چل جائے کہ جاہلوں کے بیچ میں جانے سے کیا ہوتا ہے اور کیسے لوگ دین و دنیا سے اور اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ اس لیے اس ویڈیو کو سیدھے سادے لوگوں تک لازمی پہنچا دیں، اور انہیں بتائیں، موقع ملے تو انہیں بتائیں بھی کہ دیکھو تبلیغی جماعت چونکہ جاہلوں کی جماعت ہے، اس لیے وہاں پر جا کر کے دیکھو اس کا دماغ کیسا خراب ہو گیا ہے کہ پہلے ولی قطب ابدال بنا اور اب اپنے آخری نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا، اور پھر کیا کیا فتوے لگے ہیں وہ ساری باتیں آپ سن ہی چکے ہیں۔ یہ سب جو ہے ان لوگوں کو سنائے جو لوگ کسی بھی طرح سے تبلیغی جماعت کو اچھا کام کرنے والی جماعت سمجھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیرہ۔